साहब मैं आपसे मुल्तमस हूँ, आपने चूँकि काम भी किया ट्रांस एजुकेशन के हवाले से, और पर्टिकुलरली अगर हम आज के टॉपिक को फ्रेम करें तो हम ये कह सकते हैं कि इट इज़ अ सेमिनार अबाउट टॉक अबाउट द फ्यूचर ऑफ राइट्स ऑफ मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ इन पाकिस्तान एंड द एफर्ट्स सो फार। तो आप बतौर नुमाइंदा गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ज़रा रोशनी डालिए कि हुकूमत इस ज़िम्मे में क्या कर रही है, या आप क्या समझते हैं कौन से ऐसे पहलू हैं जिनको मज़ीद उजागर करने की ज़रूरत है। जी बहुत शुक्रिया, आपने इनवाइट किया। आज एजाज़ात तो इंसान छोटे बड़े ज़िंदगी में बहुत से हासिल करता है, लेकिन शायद आज जो एजाज़ मेरे हिस्से में आया है वो पहले कभी नहीं आया, ना मैंने कभी उसके बारे में सोचा था। और वो ये है कि मैडम हिना जलानी के साथ एक फोरम पर बैठना। तो मैडम, आई एम ऑनर्ड। और आपके स्टेशन के सामने इन्होंने बहुत सी मेरे बारे में अपने ज़ोर खताबत से काम दिया कि सिविल सर्वेंट है, बैरिस्टर एट लॉ है, कमिश्नर है। लेकिन मैडम, जो काम आप लोग करते हैं, आपकी मरहुमा बहन करती रही, हम सिर्फ उसके बाबत बातें कर सकते हैं। आप लोग, मैं भी बता रहा था कि आप लोग तो वो लोग हैं जो अपनी जान हथेली पे लिए फिरते हैं। तो मैडम, मेरी तरफ से, भागपुर के रहने वालों की तरफ से, आप दोनों बहनों के लिए, आपकी सारी टीम के लिए बहुत बहुत खराज तहसीन। हुकूमत पंजाब के नुमाइंदा से ज़्यादा मैं जनूबी पंजाब के नुमाइंदे के तौर पर यह बात करना चाहूँगा। 2 साल पहले, 2.5 साल पहले मैडम, जनूबी पंजाब के बारे में सोचा गया कि ये बहुत पसमानदा खित्ता है और इसके लिए यहाँ पे सेक्रेटेरिएट का क़याम अमल में आना चाहिए ताकि इसकी तरक्की का एहतमाम किया जा सके। उसी हवाले से यहाँ पे मेरी तैनाती हुई। लाहौर के महकमे तब्दील कर दिए गए, आधे वहाँ रह गए, 2 ताही वहाँ रह गए और 1 ताही जनूबी पंजाब एक सूबे की तरह उसके तर्ज पर बना दिया गया और मैं सेक्रेटरी एजुकेशन बना यहाँ पे। आए तो हम पाकिस्तान के बराबर पहुँचने के लिए थे, यानी जनूबी पंजाब कम तरक्की याफ्ता था और उसे पाकिस्तान के बराबर लाया जाना था। लेकिन सूरत हाल ये है कि अब हम आगे हैं और पाकिस्तान हमारे बराबर पहुँच रहा है। लंबी गुफ्तगू नहीं करूँगा, बस ट्रांसजेंडर्स की चूँकि बात हो रही है तो ट्रांसजेंडर्स को मैं भी आप सबकी तरह मुझे यहाँ पे तस्लीम करना पड़ेगा कि मैं नफ़रत नहीं तो कम से कम बेनियाजी से ज़रूर देखा करता था। और जब मैं उनको सड़क पे देखता था लिपस्टिक लगाए हुए, ज़र्द मर्द कपड़े पहने हुए या किसी तकरीब में नाचते गाते तो नफ़रत महसूस होती थी। लेकिन खुदा का करना क्या हुआ कि लीना हाशिर है, अनवर मसूद साहब की बेटी, उनकी एक तहरीर है, एक ख्वाजा सरार का अपनी माँ के नाम मरने के बाद का, बस वो पढ़ा तो दिल की कैफियत बदल गई। फिर पता चला कि ये लोग तो मुआशरे ने मजबूर कर दिए हैं कि ये चौकों में, चौराहों में खड़े होकर भीख मांगते फिरे, नाचते फिरे। और अगर कोई बंदा इनसे हमदर्दी रखना चाहता है और इनकी ज़िंदगी बदलना चाहता है तो जो पहला कदम इस हवाले से हो सकता है वो तालीम के दरवाजे इन पे खोलना होंगे। अगर आपने इनको डिसेंट लाइवलीहुड देनी है तो इनको पहले तालीम देना होगी। उस वक्त और उस ख्याल से हम आगे बढ़ना शुरू हुए और मुल्तान में हमने पहला स्कूल खोला, डरते डरते, सोसाइटी से भी डरते हुए और बहुत से लोगों से डरते हुए। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो आपने देखा, वो मैंने लिखा था, अगर आपने किसी ने नोट किया हो, हमारी वीडियो में लिखा हुआ था, वो जो पहला कदम किसी ट्रांसजेंडर ने सरकारी स्कूल में रखा था, हमने उसे कैप्चर किया और वीडियो में दिखाया। वो हमारे लिए तो चांद पे रखा जाने वाले कदम से भी एक मुश्किल कदम था। उसके बाद वो कामयाबी से हमने चलाया। उसके बाद हमने भागपुर में दूसरा स्कूल खोला। कभी जो बच्चे इंटरेस्ट लेते हैं, जो बड़े इंटरेस्ट लेते हैं, वो हमसे रब्ता करें, हम उस स्कूल का विजिट करवाएंगे। फिर हमारी 3 डिवीजन्स हैं जनूबी पंजाब में। तीसरी डिवीज़न मैडम डेरा गाजी खान है, फिर हमने वहाँ पे खोला पिछले साल अगस्त में, और फिर सिलसिला आगे बढ़ता चला गया। और अभी हाल ही में लाहौर में हुकूमत पंजाब ने एक स्कूल खोला है जहाँ दोबारा हमें बुलाया गया और हमने उनको हेल्प आउट किया। तो ये सिलसिला, हम जानते थे कि हम एक स्कूल खोलने से इस मसले को हल नहीं करेंगे, लेकिन हम पहला कतरा बनना चाह रहे थे और अब हम देख रहे हैं कि इंशाअल्लाह ताला किसी न किसी शक्ल में। और एक और बहुत बड़ा एजाज़ मैडम हमने हासिल किया। एक तरफ तो हमने इनके लिए पब्लिक स्कूल्स के दरवाजे खोले, यानी स्कूल एजुकेशन को इनाग्रेट किया या लॉन्च
تو دوسری طرف پاکستان کا پہلا PhD ٹرانسجینڈر بھی ہم پروڈیوس کر رہے ہیں. میڈم ہمیں پتا تھا کہ ہمیں ایک آئیکن چاہیے ہے, ہمیں ایک ٹیبو بریک کرنا ہے, ہمیں ایک پاتھ وے اسٹیبلش کرنا ہے. تو ہم نے ان میں سے ہمیں ایک اسلام آباد میں ایک MPhil ٹرانسجینڈر ملی اور ہم ان کو اہتمام سے جنوبی پنجاب لے کے آئے. ملتان میں ہم نے ان کو نوکری ایک دلوائی تاکہ وہ یہاں رہ سکے. ان کو ہم نے 1.5 سال پریپیئر کیا کہ PhD کا ٹیسٹ پاس کر سکے. ایک دفعہ پچھلے سال دیا تو وہ فیل ہو گئی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے یہ لوگ کہاں پڑھائی سے اس طرح سے تعلق ان کا رہتا ہے. اس سال ہم نے پھر ان کو ٹیوشن رکھوا کے دی اور ان کا ٹیسٹ پاس کروایا اور اب وہ ایڈمٹ ہو چکی ہیں. 2 مہینے سے وہ کلاسز دے رہی ہیں اور پاکستان کا پہلا PhD ٹرانسجینڈر اسٹوڈنٹ بنے گی انشاءاللہ. یہ تو ہماری مختصر سی نسبتاً اسٹوری تھی, لیکن میں چاہوں گا کہ ہم آج کا جو زیادہ وقت ہے وہ اپنی مہمان, کیونکہ میں تو آپ کے درمیان ہوں, آپ مجھے سنتے رہیں گے, تو ہم زیادہ باتیں آج میڈم ہینا جلالی سے کریں گے. بہت شکریہ. بہت شکریہ میڈم. میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا مارجنلائز کمیونٹی کے حوالے سے. ٹرانسجینڈر شاید آبویس طبقہ ہے جب ہم مارجنلائز کمیونٹیز کی بات کرتے ہیں, لیکن پاکستان میں اس وقت صورتحال دیگر بھی ہے. میرا خیال میں جو میجورٹی ہے, اگر آپ اس کو بھی مارجنلائز کمیونٹی کی تشبیہ دیں تو شاید ایسا کہنا غلط نہ ہوگا. آپ بطور HRCP کیا دیکھتی ہیں کہ کون کون سے مسائل کا سامنا ہے کمیونٹیز کو, جن کو خاص طور پر مارجنلائز کمیونٹی کہتے ہیں, اور پھر وے فارورڈ کیسے نکلتا ہے؟ کیا قوانین میں مسئلہ ہے, ان کی امپلیمنٹیشن میں مسئلہ ہے, یا کوئی سوجھ بوجھ کا مسئلہ ہے؟ فکری اعتبار سے پلیز روشن ڈالیے گا. سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گی وائس چانسلر صاحب کا اور آپ کا کمشنر صاحب کہ آپ نے مجھے یہ موقع دیا اور آپ کی یہ ادبی اور ثقافتی محفل میں آپ نے مجھے شرکت کی دعوت دی. میں اتفاقاً باولپور میں ہوں, اس لیے کیونکہ میں اس فیسٹیول کے لیے تو ظاہر نہیں آئی. پچھلے سال ہم نے ایک اپنی فیکٹ فائنڈنگ کی مشن کی تھی بسیٹ کے ایریا میں, اور ہم چاہتے تھے کہ جنوبی پنجاب کے اندر جو انسانی حقوق کی صورتحال ہے بشمول شہری اور یہ جو سیاسی حقوق ہیں, اس کے ساتھ ساتھ جو معاشی حقوق ہیں, معاشرتی حقوق ہیں اور ثقافتی حقوق ہیں. کیونکہ میں سمجھتی ہوں ایک ہیومن رائٹس ڈیفینڈر ہونے کے حوالے سے میرا یہ بلیف ہے کہ ادب اور ثقافت اور اس کا فروغ انسانی حقوق کی اسٹرگل کا ایک حصہ ہے, اور اس میں سے ہمیں بہت سی چیزیں ایسی ملتی ہیں جو انسانی حقوق, جمہوریت کی اور امن کی جو بنیاد بنی ہے, اور ان اصولوں کو طے کرنے کی بنیاد بنی ہے. یہ ہمیں ادب سے ملتا ہے, ثقافت سے ملتا ہے. دوسری چیز جو میں کہنا چاہوں گی کمشنر صاحب سے, میں آپ کو مبارکباد کہ آپ نے ایک ایسی کمیونٹی جو ولنریبل کمیونٹیز میں سے بھی زیادہ ولنریبل ہے اس کے اوپر توجہ دی. آپ کو یاد ہوگا چند سال پہلے سپریم کورٹ کے اندر ایک پٹیشن دائر ہوئی اور اس میں ٹرانسجینڈر کمیونٹی کے حوالے سے جو مسائل ہیں اس کے اوپر کورٹ کی توجہ دلائی گئی تھی, اور اس پہ عدالت سے یہ درخواست کی گئی تھی کہ اس کے اندر ایسی ڈائریکشنز ہیں جن کی بنیاد پر حکومتیں اور ریاست اور ریاستی ادارے ٹرانسجینڈر کمیونٹی کی آئیڈینٹی, ان کے تحفظ کا انتظامات کرتا ہے. بڑی اچھی ججمنٹ آئی, وہ گیم چینجر تھا اور ٹرینڈ بلیزر تھا, لیکن انہوں نے وہاں پر اپنے آپ کو محدود کیا ٹرانسجینڈر آئیڈینٹی کے حوالے سے. بہت اچھی چیز ہوئی اور اس سے بہت فرق پڑا. آپ نے تو دیکھا ہوگا CNICs بننے شروع ہو گئے, اور آپ نے جو بہت اچھا اقدام ملتان میں کیا, اور میں سمجھتی ہوں یہ جو اسکول آپ نے ٹرانسجینڈرس کے لیے کھولا ہے اس میں ان کا رائٹ ٹو ایجوکیشن بہت اہم ہے, لیکن رائٹ ٹو ہیلتھ بھی ان کا اہم ہے, اور ہم ابھی بھی امتیاز دیکھ رہے ہیں. بہت آگے جانے کی ضرورت ہے, لیکن اچھی چیز جو یہ ہے کہ ٹرانسجینڈرس کو خود پہ اپنے حقوق لینے کے لیے آواز ان کی بننی شروع ہو گئی, اور وہ خود منظم ہونے شروع ہو گئے ہیں اپنی اسٹرگل آگے اچیو کرنے کے لیے. سو تھینک یو ویری مچ فار کنٹریبیوٹنگ ٹو دس. میں اگر یہاں پہ جب ہوں تو میں سمجھتی ہوں کہ جو اہم بات ہے میں یہ کہوں کہ جب ہم نے یہاں ساؤتھ پنجاب کا دورہ کیا تو ہمیں بہت سی چیزیں نظر آئیں جو ہمارے لیے تشویش کا باعث تھی, لیکن
हाँ, उन सब से ज़्यादा जो तशवीश हमें हुई पैदा वो चौलिस्तान की सूरत हाल देखती है। आप वल्नरेबल कम्युनिटीज़ की आपने बात की। मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान में बहुत से ऐसे इलाके हैं जो निगलेक्ट और सियासी वजूद की वजह से वो अपॉर्चुनिटीज़ हासिल नहीं कर सके जो उनकी होनी चाहिए। चौलिस्तान के इलाके में हमने बहुत सी ऐसे वाक़यात देखे हैं, ऐसी सूरत हाल, ऐसी रियलिटीज़ देखी हैं। अभी हमारी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस है तो मैं इतनी ज़्यादा बात उस पर नहीं करूँगी। आई स्पीक टू पावर ड्यूरिंग द प्रेस कॉन्फ्रेंस, बट सम थिंग्स आई थिंक वुड बी अ गुड आइडिया टू थिंक अबाउट। और मैं जिस चीज़ पर मुझे एक वन ऑफ द रीजंस फॉर माई कंसर्न अबाउट दैट एरिया इज लॉस ऑफ हेरिटेज। चौलिस्तान में इतना हेरिटेज और ऐसी सकाफत का वो गहवारा है जो हम वी आर एट द रिस्क ऑफ लूजिंग। और मैं समझती हूँ कि ये जो है इसको लूज़ करना हमारे लिए बहुत बड़ी ट्रेजेडी है। ऑलरेडी हमने लूज़ किया है, तो इस तरह आपकी तवज्जो ज़रूर दिलाना चाहूँगी और हुकूमत की भी हम दिलाएंगे। दूसरे कई उनके हकूक़ हैं जो सिविल एंड पोलिटिकल राइट्स के हवाले से, माइनॉरिटीज़ के हवाले से, जिस पे हमें कंसर्न है। लेकिन एक चीज़ जो उस सकाफत की मेरा ख्याल में सबसे अहम है जानना, वो है टॉलरेंस, अकोमोडेशन और भाईचारा। पाकिस्तान के अंदर जो एथनिक डिविजन्स है, रिलीजियस डिविजन्स है, सेक्टेरियन डिविजन्स हैं, उन्होंने वो भौचाल यहाँ मचाया है जिन बहराना का जिक्र मेरा ख्याल है जामी साहब ने ऑलरेडी करा है। वो भी एक बहरान है जिसका आपने जिक्र किया है। एक्सट्रीमिज़म है, इंटॉलरेंस है, डिसरिस्पेक्ट फॉर डाइवर्सिटी रादर देन सेलिब्रेटिंग आवर डाइवर्सिटी। लोगों ने इसको नफरत से देखना शुरू किया है और एक इम्पोज होमोजेनाइटी का इन्होंने एक पॉलिसी बनाई जो कि बिल्कुल झूठ है। हम बड़ी डाइवर्स पॉपुलेशन है और उसी डाइवर्सिटी में हमारी स्ट्रेंथ होनी चाहिए, बजाय उसके कि उस डाइवर्सिटी को अटैक करें हमें, करके हमें कमज़ोर बना रहे। मुझे चौलिस्तान में जितनी यकजहती नज़र आई है, उस पॉपुलेशन में जो डिप्रिवेशन का शिकार है, वो ये नहीं कहते कि ये हिंदू की डिप्रिवेशन है या ये मुसलमान की डिप्रिवेशन है, वो ये कहते हैं ये चौलिस्तान की डिप्रिवेशन है। वो अपनी आइडेंटिटीज मुश्तरका समझते हैं। और मैंने कभी एज ए ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन और इंडिविजुअल, और मेरे यहाँ साथी जो बैठे उन्होंने वो मेरी इस बात की तस्दीक करेंगे, चौलिस्तान में हमने इनटॉलरेंस के वाक़यात नहीं देखे जो लोगों ने लोगों पे किए। हाँ, रियासत के निगलेक्ट के वाक़यात हैं। हाँ, वो जो एक निज़ाम यहाँ चल रहा है जिसकी वजह से सियासत भी इन्फ्लुएंस होती है, हसूल इंसाफ भी इन्फ्लुएंस होता है, वो वाक़यात हैं, लेकिन वो सबके साथ। सो दीज आर सम ऑफ द थिंग्स आई थिंक आर इम्पॉर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड कि ये एक ऐसी धरती है जहाँ सकाफत भी है और जो अदब ने किरदार अदा किया। देखिए, हम अदब को देखते हैं और ये मेरा ख्याल में असहर नज़ीम सैयद साहब ने बहुत बेहतर तरीके से बताया कि अदब तो रेजिस्टेंस का एक सोर्स रहा है बुरे से बुरे औकात में भी। मैं बहुत पुरानी हिस्ट्री में नहीं जाती क्योंकि मैं कोई स्कॉलर नहीं हूँ, लेकिन मेरी ज़िंदगी में जब मार्शल लॉज आए, जब ऑपरेशंस हुई, तो अदब हमारा रेजिस्टेंस का अदब निकलता रहा और वो आज सोच बनती है जो मेरा कहता है इन बच्चों को पढ़नी चाहिए ताकि हिस्ट्री जाने। एक जो मैनिपुलेशन है ऑफ हिस्ट्री और डिस्टॉर्शन ऑफ हिस्ट्री, वो उस अदब से आपकी दुरुस्त हो जाएगी जो हमने देखा, जिसमें असलम नबी, सैयद साहब, जामी साहब, इन सब ने लिखा है उस दौर में। हमारे लगारी साहब बैठे हैं, जर्नलिस्ट हैं। अब हमारे लिए अहम क्यों है अदब? हम फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और ओपिनियन में बिलीव करते हैं और इसलिए हम समझते हैं कि ज़बानबंदी ख़ास तौर पे अदीबों की ये एक ट्रेजेडी होती है, क्योंकि आप जो नेचुरल सोर्स है हिस्ट्री का उसको आप बंद करते हैं। इसी तरह मैं ये समझती हूँ कि जब हम जर्नलिस्टिक फ्रीडम की बात करते हैं तो हमें साथ साथ
एकेडमिक फ्रीडम की भी बात करूँ। आज हमारे जितने यहाँ पर नामवर मौलवी बैठे हैं, ये इस बात को समझेंगे, और ख़ासतौर पर वाइस चांसलर साहब आप समझेंगे कि एज एन एकेडमिक एंड एज एन एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ दिस यूनिवर्सिटी आपके लिए क्या मुश्किलात हैं और क्या नहीं हैं, आप क्या इम्पार्ट करना चाहते हैं और क्या कर पाते हैं, इसमें बहुत फर्क है। आज स्टूडेंट यूनियंस हमने बैन कर दिए, बच्चों का जो एक चैनल होता है और गेटिंग मोर एंड मोर, मैं अभी इन कुछ बच्चों से बात कर रही थी आपके एक डिपार्टमेंट में, तो मैं उनको बता रही थी कि हमें एहसास है कि ये बच्चे बड़े क्यूरियस हैं और होना भी चाहिए, और अब ये एक सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन पर डिपेंड नहीं करना चाहते, ये बुक विद सोर्सेज और एवेन्यूज को एक्सप्लोर करना चाहते टू मेक श्योर दैट दे आर गेटिंग द राइट इंफॉर्मेशन। फेक इंफॉर्मेशन बहुत आ रही है यहाँ पे, तो ये मेरा ख्याल है कि मैं इसमें समझती हूँ कि हमारे अदब का बहुत बड़ा हाथ है अगर ये बच्चे तकलीफ को वारा करें और उस अदब तक पहुँच सकें। मुझे याद है कि जब मैं ट्रिनिटी कॉलेज में थी तो एक हमारी जो हिस्ट्री की क्लास थी, उसमें उन्होंने मुझे भेजा लाइब्रेरी में मेरी प्रोफेसर ने, और उन्होंने कहा कि फ़लाँ चीज़ आप पढ़ के आएँ, पीके वीटी की एक किताब में है। मैंने जब वो पीके वीटी की किताब उठा के पढ़ी तो कुछ पैराग्राफ्स ब्लैक आउट थे और उस पर लिखा हुआ था डू नॉट रीड। उम्मीद है कि ये वक्त हमारे स्टूडेंट्स के लिए कभी नहीं आएगा। वो वक्त था जब हमारे यहाँ एक ख़ास नैरेटिव को प्रमोट किया जा रहा था, और उस नैरेटिव से अलग किसी को अपनी सोच और ओपिनियन बनाने के अगर कोई सोर्सेज मिल रहे थे, उनको ब्लैक आउट किया हुआ था और लिखा हुआ था डू नॉट रीड। सो माय डियर यंग फ्रेंड्स, डोंट लिसन टू सच, रीड एवरीथिंग यू कैन फाइंड, क्योंकि वही आपको बताएगा कि इनका पास क्या है। जी मैडम, बहुत शुक्रिया, आपकी एनलाइटनिंग बात का आगे भी चलती रहेगी। मैंने भी बात किया था कि जनूबी पंजाब बहुत से मामला पे पहल कर रहा है, और उसी में मैडम स्टूडेंट यूनियन की बात आपने फरमाई। हमने हमारा भी बिल्कुल इन्हीं खतूत पे हम सोचते थे, तो हमने सोचा कि हम तो यूनियन वापस लाएंगे, किसी न किसी शक्ल में वापस लाएंगे। तो सबसे पहले तो हमने उसका नाम बदला, हमने उसका नाम रखा स्टूडेंट्स कौंसल। फिर मैडम हमने पूरे साउथ पंजाब के टूलोवर्स में इलेक्शन करवाए स्कूलों की सतह पे। अब हर स्कूल, और उस दिन 11 लाख वोट डले, 1.1 मिलियन स्टूडेंट्स कास्टेड देयर वोट्स। और अब हमारे हर सरकारी स्कूल में एक अदद प्रेसिडेंट, एक अदद वाइस प्रेसिडेंट, एक अदद जनरल सेक्रेटरी और उसकी स्टूडेंट्स बॉडी है। तो एक तो ये हमें मुल्क भर में एजाज़ हासिल हुआ। एक वाक़या मैं आपके साथ एक और हवाले से शेयर करूँ, जिसमें मैं मैडम डिप्टी कमिश्नर था यहाँ पे, और इस कम्युनिटी का आपने जिक्र किया, चौलिस्तान के आसपास वहाँ पे हिंदू कम्युनिटी बहुत होती है, हमारे दिल उनके साथ धड़कते हैं। डाइवर्सिटी को अल्लाह ने हमें ये शऊर दिया है कि हम अप्रिशिएट करते हैं और उनके लिए कुछ करना चाहते हैं। तो उनके साथ एक हमदर्दी का, एक मोहब्बत का ताल्लुक़ था। तो मैं यहाँ से चला गया, कुछ अरसे बाद तबादला हो गया। एक रोज़ मुझे पैनिक कॉल एक मौसूल होने लगी यहाँ से किसी हिंदू की, चौलिस्तान के दरावट के गाँव से आने शुरू हुई, और एक लड़का मुझे कहने लगा मेरी बहन को उठा के ले गए हैं कल रात, और मैंने सुना है कि अब इसकी शादी करवाने लगे हैं, और वो जो आपको पता है कि हम यहाँ पे फेथ चेंज करवा के। और अब मुझे समझ नहीं आ रही थी, मैं ओएसडी था, मेरे पास कोई इख्तियार नहीं था कि मैं इस मामले को कहीं लेके चल सकता। बहुत सोचता रहा, और फिर मुझे याद आया कि मैंने आसमान जहांगीर साहिबा के एक उनकी वफात पे एक सेशन था, तो मैं मनीज़े इकट्ठे बैठे थे, मनीज़े ने मुझे अपना फ़ोन नंबर दिया था, मनीज़े जहांगीर, आसमा जहांगीर साहिबा की बेटी। तो मैडम मैंने उनको कॉल की और मैंने उनको ये सारा नैरेटिव बताया, और अगले दिन HRCP की जो टीम है वहाँ से ट्रैवल करके यहाँ पे पहुँच गई, उस केस को टेकअप कर लिया, और फिर वो बच्ची हम लोग ने मिल के रिट्रीव कर ली। तो मैं इस पर भी आपकी तवज्जो दिलवाना चाहूँगा, इस पर भी हमें बताइएगा कि ये इशू क्या है और हम इसके लिए क्या कर सकते हैं। देखिए, यहाँ पर मैंने सिंध में और यहाँ चौलिस्तान में एक बात नोट की है, और मैं समझती हूँ ये कहना बहुत ज़रूरी है। हमारे यहाँ
ہم چاہتے ہیں کہ یہ مودی کا پاکستان نہ بنے، جیسے مودی کا ہندوستان ہے یہ اس طرح کا پاکستان نہ بنے. بہت سے ٹرینڈ آلریڈی یہاں پر موجود ہیں، ان کو ہم ختم کرنا چاہتے ہیں. لیکن سندھ اور چوبستان میں ایک بات کہہ سکتی ہوں، کسی مائنورٹی کمیونٹی کے ممبرس کو اپنے ہمسائے سے خوف نہیں. یہ آرام سے رہ رہے ہیں، ٹالرنس کا لیول بہت اچھا ہے، لیکن خوف ان کو ان گروہوں سے ہے جو اس وقت مائنورٹی کمیونٹیز کی کمزوریوں کو، مذہب کو ویپن بنا کے استعمال کر رہے ہیں اور ایک خاص منصوبے کی وجہ سے استعمال کر رہے ہیں، ٹارگٹ کر رہے ہیں اس کو اور اپنی ایک طاقت جو ہے وہ معاشرے کے اوپر مسلط کر رہے ہیں. تو ان گروہوں سے ہے خطرہ، ہمیں بھی ہے اور ان لوگوں کو بھی ہے. ان گروہوں کی پشت پناہی ریاستی سطح پر ہوتی رہی اور اب بھی آپ کا جو ریاست آپ کی ہے وہ گیو ان کر جاتی ہے، سرنڈر کر دیتی ہے. اور اس کا بہت بڑا جو ایک مینیفیسٹیشن ہے اس سرنڈر کی، وہ ان فورسڈ کنورژنس اور مبینہ فورسڈ کنورژنس اور فورسڈ میرجز میں ہے. میں جب ابھی ریسنٹلی سندھ میں تھی تو اس کا یہ معاملہ آیا، کیونکہ سندھ میں یہ بہت زیادہ ہو رہا ہے، خاص طور پہ ایک علاقے میں اور خاص مدرسے اس سے ایسوسیٹیڈ ہیں. تو جو مائنورٹیز کی ان کا یہ خیال، ان کا یہ بڑا اسرٹ کر رہی تھی کہ یہ ہو رہا ہے اور یہ سب فورسڈ ہیں اور یہ انفورسڈ میرجز بھی ہیں اور کنورژن بھی ہیں، اور کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ یہ فورسڈ نہیں ہے. مجھے اس سے احساس یہ ہوا کہ ہے یا نہیں ہے. مشکل ہمارے لیے یہ ہے اور ٹریجڈی یہ ہے کہ یہ ڈیوائڈ کر رہی ہے. کمیونٹیز جو مائنورٹیز کی ہیں ان کو انسیکیور کر رہی ہیں. اس سے پاکستان میں مائنورٹی پاپولیشن ڈپلیٹ ہو رہی ہے کیونکہ مائگریشن ہو رہی ہے ان انسیکیورٹیز کی وجہ سے، کیونکہ ان کو ایک سینس آف ڈیپریویشن بھی ہے اور ایک سینس آف انسیکیورٹی پیدا ہو گیا. تو دیز آر سم تھنگس دیٹ آئی تھنک دیٹ اسٹیٹ ول ہیو ٹو ٹیک ان ٹو اکاؤنٹ، اور اس کی کوئی سولوشن ڈھونڈنا ضروری ہے جس میں آپ کے عدالتی نظام، آپ کے جو سوشل انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو یہ دیکھنا ہوگا کہ کس طریقے سے اس ڈس ہارمنی، اس انسیکیورٹی کو ہم اتنا نہ بڑھنے دیں کہ جہاں آلریڈی ٹالرنس ہے اس کو بھی ہم خراب کریں. پنجاب کی صورتحال سب سے خراب ہے. پنجاب از دا ورسٹ in tolerance because ریاست کا پروپیگنڈا جو ایک وقت پہ شروع کیا گیا تھا اس کا سب سے زیادہ اثر پنجاب میں ہے، اور اس کا اثر یہ ہوا ہے کہ مائنورٹیز جو ہیں وہ انسیکیور بھی ہوئی ہیں، انڈر تھریٹ بھی ہیں، اور وہ ہر قسم کی مائنورٹی کی طرف سے ہمیں کمپلینٹس آتی ہیں، جن میں کچھ ایسی مائنورٹیز ہیں جن کو آپ مائنورٹی کا اسٹیٹس کو دیتے ہیں اپنے آئین میں، مگر جو مائنورٹیز کے لیے رائٹس اور گارنٹیز ہیں آئین میں ان کو وہ بھی دینے کو تیار نہیں ہے. جیسے کہ احمدیہ کمیونٹی، آپ نے جب ان کو مائنورٹی مان لیا تو پھر مائنورٹی کا اسٹیٹس بھی دے اور ان کی پروٹیکشن بھی کریں. یہاں پہ آپ ایم پی کو مان لیں تو ٹوٹل امپیونٹی ہے، ان کی پلیسز اور ورشپس کو ڈیسیکریٹ کریں ٹوٹل امپیونٹی ہے، ان کے قبرستانوں میں سے باڈیز نکالنے ٹوٹل امپیونٹی ہے. دس از واٹ کنسرنز اس. میں نے پہلے بھی یہ بات اپنے ینگ دوستوں کو کہی ان دا پریویس سیشن، وی آر ناٹ ان دا بزنس آف پاپولیرٹی. ہم پولیٹیکل ایکٹیوسٹ نہیں ہیں، ہم ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں. ہم انپاپولر کازز بھی لیتے ہیں جہاں ہم انجسٹس دیکھتے ہیں، چاہے وہ معاشی اور معاشرتی ہو اور سماجی ہو یا سول اور پولیٹیکل ہو. ہمیں آواز اٹھانی اٹھانی اور ریاست کی توجہ اس طرف دلانی دلانی. اسی کو آگے بڑھاتا ہے جن مسائل کی طرف آپ نے نشاندہی کی کہ کیا اس مسائل کی وجہ قوانین کی عدم موجودگی ہے یا قوت نافذہ کی کمزوری ہے کہ ہم اس کو نافذ نہیں کر پا رہے، یا پھر کوئی سوشل وزڈم ہے جس میں ہم لیک کرتے ہیں؟ پلیز اس پہ روشنی ڈالیے گا. تھوڑی تھوڑی ہر چیز ہے، لیکن جہاں میں سمجھتی ہوں ہماری اچیومنٹ ہے، میں خواتین کا اگزامپل دینا چاہتی ہوں. ہم نے قانونی جو فریم ورک ہے اس کو بہتر کرنے میں کافی اچیو کیا ہے، اور میں یہ بھی کہتی چلوں کہ یہ کسی کو غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ یہ حکومتوں یا ریاست کی وجہ سے ہوا ہے. یہ عورتوں کی موومنٹ اور تحریک کی وجہ سے ہوا اور ان کے پریشر کی وجہ سے ہوا. however عورتوں کی مجموعی طور پر صورتحال بدل نہیں پائی. آنر کلنگس کے خلاف بڑا اسٹرانگ لا ہے، ڈسکرمنیشن کی ممانعت ہماری کانسٹیٹیوشن میں ہے، ویمن پروٹیکشن ایکٹ بھی آیا ہوا ہے. کیوں نہیں یہ کرائم کم ہوئے اگینسٹ ویمن؟ وہ اس لیے نہیں ہوئے کہ سب سے پہلی بات یہ کہ آپ کی ریاست
نے ان قوانین کو کسی سوشل پالیسی سے بیک نہیں کیا، اور وہ سوشل پالیسی جو ان قوانین کو انسٹرومنٹ آف سوشل چینج بنا سکتی تھی وہ آج بھی مسنگ ہے۔ سو ایک تو یہ، دوسرا قانون بنا دینے سے تو کچھ نہیں ہوتا، میکنزمز آن دا گراؤنڈ بنے ہونے چاہیے جو کہ اتنی فعال ہوں اور اتنی افادیت رکھتے ہوں کہ لوگوں کی وہاں تک رسائی ہو، اور پھر وہ میکنزم جو ہیں وہ قانون کی امپلیمنٹیشن کے لیے استعمال ہونے شروع ہوں۔ ویمن پروٹیکشن سسٹم پنجاب میں بھی ہے، ویمن پروٹیکشن سسٹم سندھ میں بھی ہے، اور ایک ماڑا موٹا کیپی میں بھی ہے، مگر وہ کیا پرفارم کر رہے ہیں یہ بھی دیکھنے کی بات ہے۔ اس لیے کیونکہ ہمارے یہاں کریج اور انڈیپینڈنس دونوں چیزیں چاہیے انسٹیٹیوشنس کو، جو اس وقت انفارچونیٹلی بہت مقدار میں موجود ہیں۔ جس سوشل پالیسی کا آپ ذکر فرما رہی ہیں کمشنر صاحب، آپ کو بھی میں چاہوں گا آپ اس میں کمنٹ کریں۔ میرا خیال ہے کہ ایجوکیشن ایک بہتر ذریعہ ہے جس کے ذریعے سے ہم یہ سوشل پالیسی جو ہے نافذ کر سکتے ہیں یا ان ینگ مائنڈس کو ٹرین کر سکتے ہیں۔ تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اگر یہ نصاب میں شامل کر دیا جائے اور بڑے بیسک لیول سے شامل کر دی جائے اس طرح کی چیزیں، تو شاید اگلے 10-15 سالوں میں ہم بہتری کی طرف گامزن ہو جائیں گے؟ ابھی تو انفارچونیٹ صورتحال یہ ہے کہ ہم اس پہیے کو روک نہیں پا رہے، ریورسل تو بات کی کہانی۔ اس آپ کا کمنٹ اس کے اوپر؟ جی، نصاب کو افیکٹولی یوز کیا جا سکتا ہے بچوں میں ٹالرنس جس طرح میڈم فرما رہی ہیں اس کو کریٹ کرنے کے لیے، لیکن آپ کو اس کو سٹل انکلوژن کرنا پڑے گی۔ اگر آپ نے جو ہمارا طریقہ ہوتا ہے کہ ہم جو چیزیں دیکھنا چاہ رہے ہوتے ہیں وہ اسلامیات میں چیپٹروں کی صورت میں لکھ دیتے ہیں، سچائی، سچ کی اہمیت وغیرہ وغیرہ، بچے کو وہ بول لگنا شروع ہو جاتی ہے، تو بڑی سٹل انٹرونشن ہونا چاہیے۔ میں مثال دوں گا، کل غالباً ایک کتاب کا جو جنوبی پنجاب نے، میڈم جنوبی پنجاب دنیا کا پہلا خطہ ہے، کہ میں اسکولوں کے حوالے سے بات بتائی دوں، جہاں کلائمیٹ چینج بطور سبجیکٹ شروع کیا گیا ہے۔ ابھی تک دنیا میں کسی جگہ اسکولوں کی سطح پہ کلائمیٹ چینج کو ایز اے سبجیکٹ ہی پڑھایا جاتا، تو ہم لوگ پہلا خطہ ہے نہ پڑھایا جاتا ہے۔ تو وہاں جو ہم نے کتاب کریٹ کی ہے بچوں کے لیے، سلیبس نہیں تھا کسی جگہ بھی، تو 2 سال لگے سلیبس بنانے میں۔ اس کتاب میں ایک چیپٹر ہے جس میں ایک اسکول کی کہانی ہے۔ اسکول میں ہم نے ایک ہیرو کریٹ کرنا تھا، ایک ٹیچر تھا جو بچوں سے بہت کائنڈ تھا، بچوں کو بہت شفقت دیتا تھا، بچوں کی رہنمائی کرتا تھا، بچوں کا ہیرو تھا۔ تو ہم نے سوچا کہ کوئی کرسچن کیوں نہیں ہو سکتا۔ ہم نے سوچا کہ ہمارا بچہ جو کرسچن کو ہمیشہ انفارچونیٹلی اس روپ میں دیکھتا ہے، سویپر کے روپ میں، بہت مینیئر جابس جو ہیں، مینیئر جاب میں دیکھتا ہے، تو وہ ایک ہائر جاب میں کیوں نہیں دیکھ سکتا۔ تو پھر ہم نے اس پوری سٹوری کے اندر جو اسکول کا مرکز نگاہ ہوتا ہے اور اسکول کی کایا پلٹ دیتا ہے، وہ ایک کرسچن ٹیچر ہوتا ہے، ہیرو ٹیچر ہوتا ہے، بچے اس کے پیچھے لگے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے اس کو ٹول کے طور پہ یوز کریں، لیکن پتہ بھی نہ چلے کہ یہ یوز ہو رہا ہے، یعنی جو آپ اخلاقی اقدار دیکھنا چاہتے ہیں وہ آپ اس کے اندر سمو دیں اور وہ بچوں تک پہنچ جائیں۔ شکریہ۔ میں یہ جو آپ نے صدر کی بات کی، میں سمجھ نہیں ہوں آپ کس کانٹیکس میں کریں، ٹوٹلی اگریبل ود دیٹ، مگر میں صرف اس کا ایک اور کوئی مطلب نہ دے لیں، اس لیے یہ کہہ دوں کہ اتنے سٹل بھی نہ ہو کہ بچوں کو سمجھ ہی نہیں آئے کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، اور جو بغیر سٹلٹی کے آپ انفورس کریں اور ان کو انڈاکٹرینیٹ کریں، وہی چھاپ ان کے ذہن پہ پڑ جائے۔ تو بی ویری کیئرفل، یہ بڑے سینسٹیو معاملات ہیں، میں جانتی ہوں کہ یہ سینسٹیو ہے، لیکن ان کو ایک سینسٹیوٹی سے ٹریٹ کرنا بھی ضروری ہے، اور وہ سینسٹیوٹی آپ کو ان لوگوں کی طرف کی ہونی چاہیے جو آپ کے ہاں آواز کم رکھتے ہیں، ولنریبل ہیں، اور ان کی آواز اٹھانے والے ذریعے بھی بہت کم ہیں، مثلاً مائنورٹیز کے۔ اور یہاں پہ لوگوں کا خیال ہے کہ ایجوکیشن جو ہے وہ آٹومیٹکلی شعور دیتی ہے۔ انفارچونیٹلی ایجوکیشن آٹومیٹکلی شعور نہیں دیتی۔ اگر ایجوکیشن اس طریقے سے بنائی گئی ہو کہ وہ شعور دینے والی ہو تو پھر ہی وہ شعور دیتی ہے۔ شعور اور ایجوکیشن میں فرق ہے۔ ہمارے یہاں بچوں کو ہم کیا اس ایجوکیشن سے شعور دے رہے ہیں کہ وہ سٹیزنز ہیں، ان کے حقوق ہیں، ان کی رسپانسبلٹیز ہیں، ان کے ادارے جو ہیں ان کی رسپانسبلٹی سٹیزن کی طرف کیا ہے، ہم ان کو یہ شعور نہیں دیتے۔ اور دوسری بات یہ سینسٹیوٹی آپ کی ہونی چاہیے ان لوگوں کی بھی طرف جو کہ زیادہ ولنریبل ہیں۔ یہاں پہ سنگل نیشنل کریکولم ایک کنٹروورسی بنا ہوا ہے، خاص طور پہ مائنورٹیز کے جو آبجیکشنس ہیں اس کے حوالے سے، اور میں اس لیے یہ بات کر رہی ہوں، اور یہ کوئی اتنی سینسٹیو بات نہیں ہے اس محفل میں کرنے کی، کیونکہ سپریم کورٹ خود اس کو دیکھ رہا ہے۔ ہم سپریم کورٹ میں ہیں، مائنورٹیز نے یہ سوال اس سپریم کورٹ کی اس مانیٹرنگ بینچ میں اٹھایا ہوا ہے
जो कि सदर हुसैन जिलानी की 2014 की जजमेंट के बाद बनी थी मॉनिटरिंग बेंच, वो देख रही है इस चीज़ कि आप माइनॉरिटीज़ के हवाले से ये सिंगल नेशनल करिकुलम क्या अप्रोप्रिएट है या उनका जो हक है आर्टिकल 20 और 21 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन उसको किसी तरीके से वायलेट करता है। माइनॉरिटीज़ क्रिश्चियन, हिंदू, सिख सब ने मिलकर ये आवाज़ उठाई है कि ये करता है हमारे राइट्स की वायलेशन। सो व्हाट आई एम सेइंग इज एजुकेशन इज़ अ टूल, अ वेरी इफेक्टिव टूल, अगर उसको साफ नीयत से पढ़ाया जाए। अगर आप सामने अलाउ करें तो मैं कुछ क्वेश्चन देने डायरेक्टेड कर रहे हैं उसको। कोई स्टूडेंट अगर हमारे पैनलिस्ट से कोई क्वेश्चन करना चाहे प्लीज़, तो माइक प्रोवाइड करेंगे प्लीज़ इनको। ये बैक स्टेज प्लीज़ ज़रा मुझे इस पर हेल्प आउट कीजिए, माइक प्रोवाइड कीजिए। देखो सर, जब तक मैं गुफ्तगू को आगे बढ़ाते आप ये मसाइल की तरफ मैडम ने निशानदेही की, आप बतौर पॉलिसी एग्जीक्यूटर क्या समझती हैं? बहावलपुर की एग्जाम्पल तो बहुत शानदार है जो आप दे रहे हैं, बाकी पंजाब में या बाकी पाकिस्तान में जो सूरत हाल है वो शायद इतनी उम्मीद अफजा नहीं है। तो क्या ऐसा इनिशिएटिव जो आप ले रहे हैं बाकी दोस्त क्यों नहीं ले रहे या क्या करें? क्या कोई रोड मैप, कोई गाइडलाइन आप देना चाहेंगे दोस्तों को, यहाँ से एक मौसर आवाज़ जाए कि ये एक मॉडल है जिसको फॉलो किया जा सकता है या ये गाइडलाइंस हैं जिसको सामने रख के तब्दीली लाई जा सकती है? बस आप पे या बाकी लोग इतने डेयरिंग क्यों नहीं हो रहे, ऐसे कह दीजिए। सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि तालीम को वो ड्यू इम्पोर्टेंस किसी लेवल पे दी ही नहीं जाती जो उसे मिलनी चाहिए। ये शायद हमारे तमाम मसाइल का हल तालीम में पोशीदा है। जिन मसाइल की निशानदेही मैडम और मैं कर रहे हैं, इवन ये कि इससे बाहर भी अगर मईशत की बात कर लें, सियासत की इंटॉलरेंस, जिसकी भी बात कर लें, इसका हल पोशीदा है इफ़ेक्टिव तालीमी निज़ाम में, लेकिन कोई इसको रियलाइज़ ही नहीं करता। पॉलिटिकल लीडरशिप भी हम ख्वाहिशमंद हैं कि कोई पॉलिटिशियन आए जो प्रैक्टिकली इसको अपनी पहली प्रायोरिटी ना सिर्फ बताए बल्कि नज़र भी आए कि इम्प्लीमेंट कर रहा है। इसी तरह अगर आप अनफॉर्चुनेटली जो इम्प्लीमेंटिंग आर्म होता है गवर्नमेंट का, जो कि ब्यूरोक्रेसी होती है, उसके यहाँ भी तालीम के महकमे को अपनाना जो है एक बहुत लो प्रायोरिटी होती है। मैं दोबारा आप कह तो रहे हैं कि हम मिसाल ना दें जनूबी पंजाब की, बाकी पाकिस्तान की दें, लेकिन आलम यह है कि जनूबी पंजाब में हम 2 साल से एजुकेशन के महकमे में काम कर रहे हैं और मेरे साथ अपर पंजाब में 14 सेक्रेटरी बदल गए हैं। तो जिस मुल्क में तालीम ना, अशराफिया जो है उसकी तरजीह ना हो, उसमें फिर ये तमाम मसाइल आपको नजर आते रहेंगे जो आज आपके कंटिन्यूशन ऑफ पॉलिसीज आप कह रहे हैं नहीं है शायद इधर। मैं ये अपना माइक पे दे सकता हूँ प्लीज़, अगर आप सवाल करना चाहें तो। ये मुझे कोई नीचे से असिस्ट करेगा प्लीज़ आप में से, ये मुझे असिस्ट करेगा प्लीज़, माइक पहुँचाइए। Who wants the question? अस्सलाम वालेकुम, आई एम डॉक्टर मरियम। मेरा ताल्लुक इकोनॉमिक्स डिपार्टमेंट से है। मैं कोई क्वेश्चन नहीं, लेकिन थोड़ा सा कहना चाहती हूँ कि वुमेन एम्पावरमेंट या वुमेन के हवाले से मैंने काफ़ी इसमें वर्कआउट किया और अक्सर ये जो ट्रांसजेंडर वाला टॉपिक है इस पे मैंने काफ़ी दफ़ा काम करने की कोशिश भी की और इस पे मेरे अपने कुछ व्यूज़ थे और मैं समझती हूँ कि जो ट्रांसजेंडर होते हैं वो एक पावरफुल कम्युनिटी है। मेन है, उनके सर्टन क्वालिटीज़ होती हैं, वुमेन के सर्टन क्वालिटीज़ होती हैं, और जो ट्रांसजेंडर होते हैं उनके अंदर एक मिक्स क्वालिटीज़ होती हैं और मैं समझती हूँ कि मुझे समटाइम फील होता है कि वो स्ट्रॉन्गर हैं मैन और फीमेल की निस्बत। और मैंने काफ़ी दफ़ा मतलब इसको करने की कोशिश की लेकिन मैं हिम्मत नहीं जुटा पाई। लेकिन आज जब मैंने कमिश्नर साहब की सारा वर्क और सारी चीज़ें देखी तो मुझे इनकरेजमेंट मिली है कि मैं इस इशू पे भी काम कर सकूं। और आइंदा आने से आपने एजुकेशन पे बात की, मैडम ने कहा कि इसमें हेल्थ में हमें है कि हम हेल्थ में भी काम करें और हेल्थ इकोनॉमिक्स में मेरा अपना बहुत सारा वर्कआउट है और मैं ट्रांसजेंडर के हवाले पे हेल्थ पे मैं काम करना चाहती हूँ और इंशाल्लाह मैं आपकी इस जो आपकी मोटिव्स हैं मैं इसमें कमिश्नर साहब को ये मैसेज देना चाहती हूँ कि मैं आपको ज्वाइन करना चाहती हूँ और हम यूनिवर्सिटी लेवल पे भी इसको हम करेंगे। हम ऑलरेडी हमने बहुत सारे सेंटर्स हैं हमारे यहाँ और हमने SDGs कोलैबोरेशन सेंटर भी बनाया है और उसमें हम एजुकेशन और हेल्थ के हवाले से हम ट्रांसजेंडर्स का जेंडर इक्वलिटी वाले मोटिव में हम इसको एड्रेस करेंगे और इंशाल्लाह जब हम अपनी सेंटर का इनॉग्रेशन करवाएंगे तो हम इस पर बाकायदा एक डिटेल्स हम अपना प्लान डिस्कस करेंगे।
माधुर मैं आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ, मेहमानों की जो कमिटमेंट है उसके सामने रखते हुए प्रिसाइजली अगर कोई क्वेश्चन आप मुझे करना चाहें तो प्लीज़ जी ये पीछे माइक दीजिएगा प्लीज़ जी प्लीज़। बिस्मिल्लाह। मोहम्मद इमरान भिंडर मेरा नाम है, डॉन न्यूज़ टीवी चैनल को रिप्रेजेंट करता हूँ भावलपुर डिस्ट्रिक्ट के लिए एंड ऑल्सो स्टूडेंट ऑफ IUP एंड प्राउड ऑफ दैट। मैं सबसे पहले तो मैं अपना दिल का इजहार करना चाहूँगा कि वी आर द लकीस्ट वन इस टाइम कि हमारे पास दो ऐसी शख्सियात इस शहर में मौजूद हैं कि जो वाकई इस मुल्क में वो तब्दीली ला सकती हैं जो तालीम के ज़रिए हो सकती है। एक आपके साथ बैठी शख्सियत और एक हमारे साथ बैठी जो हमारी इस जामिया के रईस है, मेरी मुराद इंजीनियर प्रोफेसर अतर महबूब साहब से। सवाल मेरा ये है कि आप मिनॉरिटी की बात करती हैं, इस वक्त मौजूदा सिनेरियो ये है कि रोड पे जाता हुआ कोई शहरी दूसरे शहरी से महफूज नहीं है। जो ताकतवर है वो रोड पे ही अपना एहतसाब खुद कर लेता है, इंसाफ खुद कर लेता है जो ताकतवर है। और इस वक्त सिचुएशन ये है कि अब तो सारे लोग ही एक तरह से मिनॉरिटी की शक्ल इख्तियार करते हैं। मेरी सिर्फ आपसे गुजारिश ये होगी कि इस पर अपना कमेंट करें कि इस मिनॉरिटीज़म को कैसे ख़त्म किया जा सकता है जो इस वक्त मौजूदा सूरत हाल है। अदर दैन मुस्लिम्स वो तो मिनॉरिटीज़ हैं ही, लेकिन इस वक्त सिचुएशन ये है कि जो तबका गरीब तबका है और मिडिल क्लास है ये भी मिनॉरिटी में शामिल हो गया। इस पर आपके कमेंट चाहूँगा। थैंक यू। मैं बड़ी ब्रीफली यही कहूँगी कि आप दुरुस्त कह रहे हैं कि ऐसे बहरान हैं जिनकी वजह से हर बंदा ही अफेक्टेड है और एक सेंस ऑफ डिसएम्पावरमेंट हर एक में है और एक सेंस ऑफ हेल्पलेसनेस भी अब बढ़ती चली जा रही है। लेकिन आप ये देखिए कि जो लोग यहाँ पे जिनको हम माइनॉरिटीज़ कहते हैं वो अंडर डबल जेपटी है। आप डबल जेपटी का कॉन्सेप्ट तो समझते ही हैं, तो इसलिए उनकी तरफ तवज्जो ज़्यादा दी जा रही है कि इस माहौल में जहाँ दूसरे लोग तो सफ़र कर ही रहे हैं, ये जो लोग जिनके अंदर जिनको दोहरी मुश्किलात हैं ये बिल्कुल ही ना दर्ज है। अलबत्ता ये दुरुस्त है कि दूसरी जो हमारी मुश्किलात हैं और जो दूसरे बहरान हैं जिसमें इंसानी हकूक़ की पूरी पामाली हो रही है उनकी तरफ भी तवज्जो उतनी ही है। और मैंने जिक्र सिर्फ इसलिए किया क्योंकि मैं चोलिस्तान से आ रही हूँ तो वहाँ पर माइनॉरिटीज़ का एक इशू है, लेकिन वहाँ पर सिर्फ माइनॉरिटीज़ का इशू नहीं है। जैसे मैंने कहा कि चोलिस्तानी आइडेंटिटी सिर्फ एक माइनॉरिटी की नहीं है, वो वहाँ के दूसरे एथनिक लोगों की भी है। ये एक ऐसी आइडेंटिटी है जो कॉमन है एंड ट्रांसेंड्स रिलीजन, और ये इनका जो एहसास महरूमी है इसको ख़त्म करना ज़रूरी है। जहाँ तक कि पाकिस्तान में इस वक्त सूरत हाल है, देखिए मैं इंसानी हकूक़ की कारकर्दगी, मेरी जो हिस्स है और इंस्टिंक्ट है वो मुझे सिनिसिज्म और मायूसी से रोकती है। मैं अगर मायूस हो जाऊँगी तो मेरी स्ट्रगल नहीं चलेगी, और मेरी स्ट्रगल नहीं चलेगी तो मुझे जो होप होनी चाहिए वो उम्मीद जो है वो ख़त्म हो जाएगी। हमारे तो अपनी स्ट्रगल में बिलीफ है, तो हम तो जानते हैं, और मैं तो फैज साहब की इस बात से बिल्कुल मुत्तफिक हूँ। मेरा 40 साल का एक्सपीरियंस भी ये दिखाता है कि वो क्या है, देखेंगे हम देखेंगे, और हम ज़रूर देखेंगे। मैं तो इसी बात को मैं बिलीव करती हूँ और इसी पे आगे चलती हूँ। जी प्लीज़ ये राइट हैंड क्वेश्चन। अच्छा मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, प्लीज़ कोशिश कीजिएगा दूसरे सवाल का कहीं पर्टिकुलर क्वेश्चन हो प्लीज़। जी जी मेरा मैडम हिना जिलानी से सवाल है कि हमारे इदारों में आए रोज़ ये बात की जाती है कि तालीम और शऊर, क्या आप इस बात की वजाहत करेंगे कि तालीम और शऊर में क्या फ़र्क है? मेरा ख्याल है कि बहुत लंबी बहस हो जाएगी और बहुत से लोग मुझसे डिसएग्री भी करेंगे, मगर मैं इस चीज़ में बिलीव करती हूँ कि आपकी तालीम आज वो टूल नहीं है जो, या वो ज़रिया नहीं है जिससे लोगों को शऊर दिया जा सकता है, और आपकी यंग नस्ल जो है वो बाशऊर भी हो। तालीम याफ्ता लोगों ने ही इस मुल्क का नुकसान किया कि इस गरीब गुरबा ने बे अनपढ़ ने आपका नुकसान किया है। तो इसी से आप समझ लीजिए कि यहाँ पर सियासत करने वाले हों या मौलम हों या मजहबी इदारों से हों या मेरी जैसी सिविल सोसाइटी के लोग हों, इन सब में जो पढ़े लिखे लोगों ही की आइदर एक्टिव या इनएडवर्टेंट फेलिंग्स ने इस मुल्क को इस दहज पे पहुँचाया। एजुकेशन इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट, लेकिन एजुकेशन का निज़ाम कौन बनाता है, करिकुलम कौन सेट करता है, ये उससे भी ज़्यादा अहम है। आपकी अगर रियासत एक नैरेटिव को प्रमोट करना चाहती है
اور اس نیریٹو کو آپ کے تعلیمی نظام کے ذریعے سے پروموٹ کرتی ہے, لوگوں کے انڈاکٹرینیشن سے پروموٹ کرتی ہے. آپ جو کہہ رہے ہیں نا شعور کی بات, جو آپ کا, یہ میری اوپینین ہے, پیپل میں ڈفر فرام, لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ آپ کا نظام تعلیم اور جو آپ کا کریکولم ہے وہ اس وقت کانشیسنس نہیں دے رہا, اس وقت شعور نہیں دے رہا, انڈاکٹرینیٹ کر رہا ہے. اور انڈاکٹرینیشن تعلیم کا مقصد نہیں ہے. دس از واٹ آئی ایم سیئنگ. اوکے جی, وی ہیو ٹو لاسٹ ٹو کوسچنز, ایک سائڈ سے اور ایک فیمیل سائڈ سے کوشچن. ٹھیک ہے, السلام علیکم سر. میم, میرا نام بلال ہے اور میرا کوشچن یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ساؤتھ پنجاب جو ہے یہاں پر مانیور کمیونٹی جو ہے وہ انتہائی متوسط طبقے سے پور بہت زیادہ ہے, اور آج کا جو ویبنار ہے وہ بھی ہیومن رائٹس پر ہے, اور ہیومن رائٹس کے جو بیسک پوائنٹس ہیں ان میں سے ایجوکیشن ہے وہ ٹاپ لیول پر آتی ہے. لیکن اس کوشچن فریم کیجیے گا اپنا پلیز کوئکلی. شور. تو سر سے میرا یہ کہنا ہے کہ سر جو ہیں وہ ساؤتھ پنجاب کے سیکٹری بھی رہ چکے ہیں ایجوکیشن کے, تو یہاں کی جو یونیورسٹیز ہیں ان کی فیس جو ہے وہ آلموسٹ جو یونیورسٹیز لاہور میں ان سے ڈبل ہے, حالانکہ وہاں کا جو طبقہ رہتا ہے وہ آپ کا پوائنٹ آ گیا پلیز. نہیں. ابھی سر ایک منٹ تھوڑا سا کوشچن مجھے. شور. تو یہاں کی جو یونیورسٹیز ہیں, میں اپنی آئی یو بی کو نہیں کہہ رہا ہوں, میں تمام ملتان بی سی ایڈ یو ہر کسی کو کہہ رہا ہوں کہ ان کی جو فیسز ہیں وہ آلموسٹ لاہور کی یونیورسٹی سے بھی ڈبل ہیں, جہاں کے لوگ بھی, وہاں کی اکنامی بھی اچھی ہے, وہاں جابس کریشن بھی زیادہ ہے, وہاں کی امپلائمنٹ بھی زیادہ ہے, اور وہاں پر لوگوں کی جو سینس آف منی مینجمنٹ ہے وہ بھی زیادہ ہے یہاں کے لوگوں سے, اور وہاں کی مائنورٹیز بھی بہت زیادہ اسٹرانگ ہے. تو اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جو آپ کا پوائنٹ ویری ویل نوٹیڈ, اور میں دیکھوں گا ابھی پروفیسر صاحب کے ساتھ مل کے ہم دیکھتے ہیں ساری یونیورسٹیز کا ہم کمپیریزن بھی بناتے ہیں. بیٹا مجھے ایک کام آپ سے بھی ہے, جیسے آپ نے ہم سے کہا نا کہ آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ کمی ہے, خامی ہے. جو تعلیمی ادارے ہوتے ہیں نا, اگر آپ باہر کے تعلیمی اداروں میں چلے جائیں تو وہاں بڑا ایکڈیمک ماحول ملتا ہے, پروفیسر بھی پڑھتے نظر آتے ہیں, ریسرچ کرتے نظر آتے ہیں. جو بچے ہوتے ہیں ان کو اور کوئی کام ان دنوں میں سوچ نہیں رہا ہوتا, وہ بھی اچھی اچھی کتابیں پڑھ رہے ہوتے ہیں, اپنے پروفیسر سے مستفید ہو رہے ہوتے ہیں, ریسرچ کر رہے ہوتے ہیں, ان کی جو بات ہوتی ہے ڈیٹا سے سپورٹ کی جاتی ہے. تو یہ جو آپ نے مسئلے کا مجھے نشاندہی کی ہے, میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اس کو ذرا ریسرچ کریں, ساری جو یونیورسٹیز ہیں ان سے آتھینٹک ڈیٹا اکٹھا کریں جو ساؤتھ پنجاب کی بھی ہیں, وہاں کی بھی ہیں, اور اپنے پروفیسر صاحب کو جمع کروائیے گا ود ریکمنڈیشنز. سوچنا بھی تو بیٹا آپ نے ہے نا, نئی جنریشن نے سوچنا ہے دنیا میں کیا ہوتا ہے, یونیورسٹیز کیسے اپنے آپ کو سسٹینیبل بناتی ہیں, بچے کیسے کنٹریبیوٹ کرتے ہیں, یا لیٹر جب کمانے لگتے ہیں تو کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. تو آپ جو کوئی بھی ہیں, کس ڈپارٹمنٹ میں آپ جو بھی ہیں بیٹا, آپ اپنا ریسرچ ورک اس بچے سے آپ نے لے کے مجھے پہنچانا ہے. پہلا کام یہ کرے گا, دوسرا میں کروں گا. ٹھیک ہے جی. لاسٹ کوشچن فرام فیمیل سائڈ پلیز. السلام علیکم, میرا نام فاطمہ ریاض ہے. میم, مجھے یہ اپرچونیٹی ملی ہے کہ میں آپ سے یہ کوشچن کر سکوں, بینگ اے فیمیل, اور جیسا کہ ہم لوگ پڑھ رہے ہیں, ایجوکیشن ہے, ایم فل بی ایس لیول پہ ہیں, کل فیوچر میں ہمیں بھی کسی نہ کسی طرح آپ کی جگہ کھڑا ہونا ہے, یا جیسے اگر ہم آپ کو ایک انسپریشن کہیں تو غلط نہیں ہوگا. تو اگر ہم آپ کو انسپریشن کہتے ہیں اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے فٹ اسٹیپس کو فالو کریں, تو ایک بینگ اے فیمیل آپ مجھے اور میرے ساتھ جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں ان کو کیا ایڈوائس دیں گے؟ جیسا کہ آپ نے کہا کہ بولنا ضروری ہے, اپنی بات کو سامنے رکھنا ضروری ہے ایک پازیٹیو وے میں, تاکہ ہماری بات سنی جائے اور ہم اپنے رائٹس کے لیے خود ہی فائٹ کر سکیں. تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں ہمیں کہ ہم ود ان لمٹس ہم کیسے اسٹیپس لیں جو کل کو ہمیں کسی فورم پہ کھڑا ہو کر بولنے کی طرف لیڈ کرے. تھینک یو. آپ بولی ہیں نا اس فورم پہ, تو آپ نے کام تو ادا کر دیا. دوسرا یہ, کوئی کسی کی انسپریشن نہیں ہوتی, آپ کی جو انسپریشن ہے وہ آپ کے اندر سے آئے گی.
آپ کو آواز اندر سے آئے گی. دیکھیے میں کئی دفعہ سوچتی ہوں کہ میں کس طرح اتنی 40 سال اس کام میں رہی ہوں. حالانکہ یہ کوئی آسان کام نہیں ہے, اس میں لائف تھریٹس بھی آئی ہیں, بہت سے اور مسائل بھی آئے ہیں. مجھے ایک خیال آتا ہے کہ خدا کرے کہ میری وہ جو سینس ہے آف بینگ آؤٹریجڈ وین آئی سی انجسٹس, جب میں کوئی غلط چیز دیکھتی ہوں تو میں اگر آؤٹریج نہیں ہوگا مجھے تو پھر میں کچھ نہیں کر سکوں گی. تو میں دعا کرتی ہوں کہ جیسے جیسے میں بوڑھی ہو رہی ہوں میری وہ آؤٹریج کا سینس ختم نہ ہو. تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ آپ میں ہونا چاہیے, یہ سینس ہونا چاہیے کہ جو غلط ہے اس پہ ہمارا غصہ بھی صحیح ہے, اور صرف غصہ نہیں کرنا ہے, اس کے لیے کچھ ختم کرنے کے لیے آپ نے ایکٹیولی کچھ کرنا ہے. اور یہ سب آپ, کوئی نسل دوسری نسل کو کوئی پیغام نہیں دے سکتی. ہر نسل اپنے کنڈیشنز کے مطابق اپنا راستہ ڈھونڈتی ہے, اور ڈھونڈ لیں گے, آپ کو ڈھونڈ لیں گے. کوئی جیسے میں اپنے دوستوں کو پچھلی ابھی کہہ رہی تھی ایک میٹنگ میں کہ ہم جو ہے نا, ہم پانی ہیں, ہم پتھروں میں سے بھی راستہ ڈھونڈتے رہتے ہیں اور وہ راستہ ہمیں مل جاتا ہے. آپ کی کنکلوڈنگ ریمارکس پلیز, آپ کنکلوڈنگ ریمارکس کو دینا چاہیں آج کے سیشن کے حوالے سے پلیز. جی کنکلوڈنگ ریمارکس تو یہی ہوں کہ ہم تو شاید ہماری جنریشن اب اٹس آن اٹس وے آؤٹ. اب جو پیچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں پرابیبلی یہ ہمارے ملک کا مستقبل بھی ہیں اور ہماری امید بھی ہیں. لیکن جیسے میں نے بھی اس کیس میں پوائنٹ آؤٹ کیا, بیٹا اگر آپ لوگ پڑھیں گے نہیں, اپنے حقوق کے بارے میں شعور حاصل نہیں کریں گے, اور پھر اس حقوق پہ بات نہیں کریں گے, اس کے لیے اسٹرگل نہیں کریں گے, تو ہم وہی جس طرح اصغر ندیم سید صاحب نے چیئرس کی بات کی نا, تو ہم خالی چہرے ہی رہیں گے ساری زندگی. تو امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ ضرور ایفرٹ کریں گے. شکریہ. بہت شکریہ میڈم پلیز آپ کی کنکلوڈنگ ریمارکس کو کمنٹ اگر آپ کرنا چاہیں کنکلوڈ کرنا چاہیں اس کو. میں سب سے پہلے تو شکریہ ادا کرتی ہوں بہاولپور اسلامک یونیورسٹی کا اور وائس چانسلر صاحب کا, اور آپ سب نوجوان ساتھیوں کا جو یہاں بیٹھے ہیں اور ہماری باتیں بڑی پیشنٹلی آپ نے سنی ہیں. امید ہے کہ میں اور کمشنر صاحب آپ کو پرسویٹ کر پائے ہوں گے کہ انسانی حقوق, فنڈامنٹل فریڈمز, جمہوری اقدار اور امن کے لیے لڑنا ایک کیا کہتے ہیں یوزفل انویسٹمنٹ ہے آف ٹائم اینڈ انرجی. اس کے ریزلٹس آپ کے لیے زندگی آسان کریں گے, آپ کے ساتھیوں کے لیے زندگی آسان کریں گے. میں تو صرف اتنا ہی کہہ سکتی ہوں, مجھے 40 سال کی اس اسٹرگل میں ایک دن کا بھی ریگریٹ نہیں ہے, ایک دن کا بھی, کہ میں نے کوئی ایسا کام کیا جس سے مجھے کوئی ریگریٹ. امید ہے کہ آپ, میں یہ نہیں کہتی سارے انسانی حقوق کے کارکن بن جائیں فل ٹائم, مگر آپ جہاں بھی بیٹھے آپ انسانی حقوق کا فروغ اپنے ایکشن سے, اپنی سوچ کو پھیلانے سے, اپنے شعور کو پھیلانے سے, اور جو بات میں نے کہی نا اسپیکنگ ٹروتھس ٹو پاور, وہ کرتے رہیں آپ, وہ سب سے ضروری ہے. ہچکچائیں نا, آپ نے جب کوئی چیز غلط دیکھی ہے یہ آپ کا فرض ہے اور آپ کا حق ہے کہ آپ اس کے خلاف بولیں بھی, اور ایسے اقدامات کریں اور تنظیم سازی کریں اور ایک دوسرے کے ساتھ نیٹ ورکنگ کریں کہ جس کے ذریعے سے آپ کلیکٹیولی ان باتوں کا ایک کوئی نہ کوئی ریزولوشن کر سکیں. بہت شکریہ. میں نے جو آپ سے سیکھا اس سیشن میں بہت آلریڈی میں اس کو کنکلوڈ کرنا چاہوں گا کہ آپ یہ فرما رہی تھی کہ اب میرا ہنر ہے میرے جمہور کی دولت, اب میرا جنون خائف تعزیر نہیں ہے, اب دل پہ جو گزرے گی وہ بے تو کہوں گا, اب میرے قلم میں کوئی زنجیر نہیں ہے. بہت شکریہ.